बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वक्त मौजूद हूँ जनरल रिटायर्ड ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब के साथ। और जनरल साहब जो हैं वो हमारी जो मौजूदा सियासी, अस्करी और दिफाई सूरत हाल है उस पर अपना तज्ज़िया टेलीविज़न पर आपके सामने पेश करते रहते हैं। जनरल साहब से मैंने दरख्वास्त की और जनरल साहब ने वक्त दिया। जनरल साहब, थैंक यू सो मच सर। आज का दिन 5 फरवरी, सर ये फरमाइए, जनरल बाजवा साहब ने आज एक बयान दिया है और कल लाहौर छावनी के दौरे के मौके पर उन्होंने एक बयान कल दिया। उनके इन बयानात के बाद भारत में एक 2 से 3 चीज़ें जिन पर मुझे आपसे बात करनी स्पेशली। एक तो भारत में ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है वो किसी कमज़ोरी का गालिबन मुजाहिरा कर रहा है। वहाँ से आर्मी चीफ का ये बयान आना कि हम अमन का हाथ बढ़ाते हैं, इस पर बात हो रही है। और दूसरा, हमारे यहाँ एक तबका है लिबरल्स का जो ये कह रहे हैं कि ये आर्मी चीफ हैं और ये बयान दे रहे हैं कि हम अमन का हाथ बढ़ाते हैं, और ये कैसी फ़ौज है जिसकी जानिब से अमन की बात की जा रही है। आप ये जो भारत की जानिब से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान किसी कमज़ोरी का मुजाहिरा कर रहा है, इस पर क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, चीफ आर्मी स्टाफ की ये जो बात है बहुत मीनिंगफुल है, और ऐसे मौके पर इस बात का होना, शायद लोग इसको सही तनाजुर में देख नहीं रहे और इसकी बात की गहराई को नहीं समझ रहे। एक तो दुनिया को ये समझना चाहिए, और हमारे ख़ास तौर पर मैं पाकिस्तानी दोस्तों के लिए बात कर रहा हूँ, कि आज के दौर में ये जो हम बात कहते हैं कि भाई कोई सियासी बात अलहदा हो, फलानी बात अलहदा हो, फ़ौज अलहदा हो, वो आज बहुत सारी चीज़ें आपस में गड़बड़ होकर रह गई हैं। और मिलिट्री डिप्लोमेसी बाकायदा एक हिस्सा है ओवरऑल नेशनल डिप्लोमेसी का। तो इसमें हमारे चीफ आर्मी स्टाफ का एक बड़ा अहम और बड़ा अच्छा रोल है इसमें। दूसरी बात, अगर हम अमन की बात ना करें तो क्या हम चीफ आर्मी स्टाफ ये बात करें कि हम भारत में चढ़ दौड़ेंगे? पाकिस्तान हमेशा से एक ख़ास नुक्ता नज़र पाकिस्तान का रहा है, वो ये है कि नंबर 1, हमारे कोई बहुत बड़े अज़ाइम नहीं है दुनिया को कब्ज़ा करने के या एक दुनिया की बहुत बड़ी ताकत बनने के। हमारे अज़ाइम हमेशा से यही रहे हैं कि हमें अमन से रहने दिया जाए, और जो हमारे कश्मीरी भाई हैं उनको हक़ खुद इरादियत दे दिया जाए, और अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो। इससे ज़्यादा पाकिस्तान ने कभी कोई किया नहीं, कोई इसकी अप्रोच नहीं रही, कोई इस किस्म की स्ट्रेटजी पाकिस्तान की नहीं रही। इस तनाज़ुर में जब आप देखते हैं तो अमन पाकिस्तान की ज़रूरत तो है ही, अमन भारत की ज़रूरत भी है, खत्ते के लिए ज़रूरी है। इससे भी बढ़कर ये कि कश्मीर का जो तनाज़ा है, जो तेज़ी से बिगड़ रहा है जिसकी सूरत हाल। नहीं सर, ये मैं इसकी तरफ आऊँगा अगले मरहले में, कश्मीर की तरफ भी। क्या इसे कमज़ोरी समझा जाए? या हमारे यहाँ भी बाज़ लोग जो है वो बात कर रहे हैं कि ये जो है आर्मी चीफ की जानिब से अमन का हाथ बढ़ाने की बात, इसे भारत में तो कमज़ोरी के तौर पर देखा जा रहा है। जी, भारत यूँ ही देखेगा और भारत इसको वही रंग पहनाएगा जो उसको सूट करता है। इस वक्त भारत पाकिस्तान को कमज़ोर देखना चाहता है, और पाकिस्तान जो देखने की उसकी आने का वो यही है। हमारे कुछ लोग उसकी हाँ में हाँ मिला बैठते हैं। पाकिस्तान कहाँ से कमज़ोर है? क्या पाकिस्तान की जो एटमी क़ुव्वत है अल्हम्दुलिल्लाह वो ख़त्म हो गई है? क्या जो पाकिस्तान के रिसेंट जो मिसाइल टेस्ट हुए हैं वो किस बात का मज़हर है? क्या पाकिस्तान की अफवाज जो गुज़श्ता कई दहाइयों से एक ख़ास किस्म की जंग लड़ रही हैं उसमें खुदा न खास्ता पिस्पाइस इख्तियार कर चुकी हैं? क्या पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान की फ़ौज के साथ नहीं खड़े? अगर ये सब कुछ है तो फिर तो हम पाकिस्तान कमज़ोर है। पाकिस्तान कमज़ोर नहीं है। और जो बात जो चीफ आर्मी स्टाफ ने की है, मैं इसलिए कहा था बहुत मीनिंगफुल है बात ये। दुनिया को ये कह रहे हैं, भारत को ये कह रहे हैं कि अगर अमन का ये मौका हमने हाथ से गंवा दिया तो ये ख़ित्ता तो आग में जल ही रहा है और जलता जाएगा, और ये आतिशां फटेगा, तो फिर इससे दुनिया महफूज नहीं रहेगी। कन्वेंशनल वॉरफेयर में अगेंस्ट इंडिया हम इस वक्त कहाँ खड़े हैं? देखिए, कन्वेंशनल वॉरफेयर में अगर भारत पाकिस्तान का कुछ बिगाड़ सकता होता तो भारत ने कई दफ़ा कोशिश कर देखी है। ये वो कर चुका सकता। भारत ने बहुत से डॉक्ट्रिन भी बनाया, अपने अफवाज को भी तरतीब दिया, लेकिन वो ये कर नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह अफवाज पाकिस्तान ना सिर्फ ये कि भारत की हर जारहियत को रोक सकती हैं, बल्कि भारत को वो कारी ज़रब लगाने की सलाहियत भी रखती हैं, उसकी अहलियत भी रखती हैं, उसका जज्बा भी रखती हैं, और हमने 27 को दिखाया भी उनको, उसके लिए तैयार भी हैं।
27 فروری کو ہم نے ان کو دکھایا بھی. 27 فروری تو بڑا ایک معمولی سا منظر تھا. یہ بھارت اس کی جو فوج ہے وہ اچھی طرح جانتی ہے اس چیز کو کہ پاکستان کی افواج کم ضرور ہیں, ہمارے ہتھیار شاید اتنے نہیں ہیں جتنے وہ سمجھتے ہیں, لیکن جو پاکستان کی فوج ہے اس کو دنیا سمجھنے میں غلطی نہ کرے. یہ غلطی نہ کرے کبھی بھی کوئی دنیا. وہ اس لیے کہ یہ فوج ہے جو اسٹرینتھ اس کی فوج نہیں ہے, اس کی اسٹرینتھ پاکستان کی عوام ہے. اس کی 22 کروڑ عوام میں آپ پاکستان کسی حصے میں چلے جائیں, کسی جگہ بھی چلے جائیں, جب بھارت کی جارحیت کی بات آئے گی تو پاکستان کا کوئی شخص پاکستان کی فوج سے زیادہ کھڑا نہیں ہوگا. پاک بھارت جنگ پر مہارت رکھنے والے اور جو نیوکلیئر کیپیبلٹی ہے دونوں ملکوں کی اس پر مہارت رکھنے والے بھارت کے ایک دفاعی تجزیہ کار ہیں, سابق فوجی ہیں, پروین سانی. جی, انہوں نے اس پر کتابیں بھی لکھی ہیں. پروین سانی نے آج ٹویٹر پہ اپنے میسج میں کہا کہ جنرل باجوہ کے اس میسج کو کمزوری کے بجائے طاقت کے طور پر دیکھیں, کیونکہ پاکستان اور چین مل کر کام کر رہے ہیں اور پاکستان اس وقت بھارت سے اپنی ٹرمز ڈکٹیٹ کروانے کی پوزیشن میں ہے. یہ کتنا درست ہے؟ ایگزیکٹلی جو میں یہ بات کر رہا تھا کہ دنیا اس کی نوعیت کو سمجھ نہیں رہی ہے. سمجھنے کی بات یہ ہے کہ بھارت کر کیا سکتا ہے جب میں پاکستان کمزور کہاں سے. چین کی میں بات اس لیے بیچ میں نہیں لایا کہ چین کے ساتھ مل کر تو یہ دو آتشہ ہو جاتا ہے نا. پاکستان اپنی حیثیت میں الحمدللہ بڑا مضبوط ہے, اور جب چین کے ساتھ جس طریقے سے ہمارے تعلقات ہیں اور جس طریقے سے ہمارے مفادات ایک ہیں, جب وہ دیکھتے ہیں آپ, تو پھر بھارت کو اس بات کو ٹو فرنٹ وار بھارت کے کسی کے لیے بھی آسان نہیں ہوتی. بھارت کے لیے تو بالکل ہی آسان نہیں ہے, کیونکہ بھارت نے گزشتہ کئی دہائیوں سے فوج اپنی صرف پاکستان کے خلاف ترتیب دے رکھی. چین کے خلاف تو لڑ ہی نہیں سکتا وہ, اور چین اور پاکستان اگر مل جاتے ہیں پھر تو بھارت کے لیے بھارت کے جتنے اسپانسر ان کے لیے بھی مسئلہ ہے سارا اس کے لیے. تو ان کی بات بالکل صحیح ہے کہ یہ کمزوری کی بات نہیں ہے. پاکستان نے تو صرف دنیا کو ایک اولیو برانچ دی ہے کہ ٹھیک ہے ہم اس کے پوزیشن میں ہیں, ہم کر بھی سکتے ہیں, اور فرینکلی بعض اوقات تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر ہم یہ نہیں کر رہے تو شاید ہم غلطی کر رہے ہیں. بھارت کے اندر سے آگ لگانا کتنا مشکل ہوگا, اور آگ تو جلی ہوئی اس میں تیل پھینکنے کی بات ہے نا. پاکستان کر سکتا ہے, پاکستان سے زیادہ اس گیم کو سمجھتا بھی کوئی نہیں ہے. اور بھارت یہ ہمارے ہاں کر رہا ہے, بلوچستان میں کر رہا ہے, کراچی میں کر رہا ہے, جگہ جگہ کر رہا ہے. گلگت بلتستان میں مہدی شاہ کا بیان آ گیا کہ ان کے پورے خاندان کو استعمال کیا جا رہا ہے. جی ناس دیکھیے, پاکستان تو ایک جنگ کی حالت میں ہے, اور ہائیبرڈ وار جس کی بار بار ہم بات کرتے ہیں, چیف نے کل بھی بات کی, چیف نے جب پی ایف اکیڈمی بات کی وہاں بھی بات کی. وہ دنیا کو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں, اس کو شکست بھی دے رہے ہیں. اس کو دنیا کو یہ بات یہی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم ان سب عوامل کو شکست دینے کے ساتھ یہ بات کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری بات سنیں آپ, یہ موقع ہے آپ کے لیے. ہائیبرڈ وارفیئر میں جو انٹرنل اینیمیز یا جو ٹول بن جاتے ہیں اینیمی کا, وہ لوگ اینیمی سے زیادہ بڑا خطرہ ہوتا ہے. دیکھ ہائیبرڈ وار تو ہے ہی یہ چیز ساری. ہائیبرڈ وار میں تو جہاں بھی پاکستان کو مسلط کی گئی ہے, پاکستان کو داخلی طور پر اس قدر کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, چاہے وہ آپ کی اقتصادیات ہوں, چاہے آپ کی سیاسیات ہوں, چاہے آپ کی مورالٹی ہو, چاہے آپ کی جو بھی آپ بات کریں, اس قدر کھوکھلا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان اندر سے بیٹھ جائے. اس انٹرویو کا دوسرا حصہ اگلی ویڈیو میں آپ کے لیے پوسٹ کروں گا. اس میں ہم اسی ہائیبرڈ وارفیئر, اس سے نمٹنا اور پھر اس کے بعد دشمن کو جواب دینے کی حکمت عملی کیسی ہونی چاہیے, اس پر بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال, جس میں پی ڈی ایم نے افواج پاکستان کو پہلے گھسیٹنے کی کوشش کی اور پھر شاید پی ڈی ایم کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہو گیا, اس پر جنرل غلام مصطفیٰ کی کیا رائے ہے یہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اور عمران خان کی حکومت کی اب تک کی کارکردگی کے حوالے سے وہ کیا کہتے ہیں, یہ بھی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اس انٹرویو کے اگلے حصے میں.